أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. همزة زبر أر، همزة زبر راء، را زبر حا رح، را زبر حا رح، الرح، الرح، حا ठंडी पढ़ो الرح، الرح، मीम कड़ी जबर मा, ميم कड़ी زبر ما، الرحمن، الرحمن، نون पेश नो, نون पेश नु, الرحمن. الرحمن. ये बच्चों अर्रहमानु में ये शाद है जो रा पर, ये किसकी है? लाम को रा में मिलाया है। क्यों मिलाया है? लाम और रा का मखरज करीब करीब, लाम और रा का मखरज करीब करीब। अर्रहमानु, الرحمن. देखिए भाई नून पेश ज़ानुज़, نون पेश ज़ानुज़, ज़ाज़ीर ज़ी, ज़ाज़ेर ज़ी, नुज़्ज़ी, नुज़्ज़ी, लाम ज़बर ला, लाम ज़बर ला, नुज़्ज़िला, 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 फा ज़बर फा, फा ज़बर फा, सीन ज़बर सा, सीन ज़बर सा, फा फा सा, सा, फसा, फसा, नून पेश नु, नून पेश नु, फसनु, फसनु, या ज़बर सीन यस, या ज़बर सीन यस, फसनु यस, फसनु यस, सीन ज़ेर सी, सीन ज़ेर सी, फसनु यस्सी, फसनु यस्सी, रा पेश रू, रा पेश रू, फसनु यस्सिरु, फसनु यस्सिरु, फसनु यस्सिरु, फसनु यस्सिरु, फसनु यस्सिरु। फसनु यस्सिरु। ऊपर देखो फासा यू है या फासा नू है? अब हर बार फासा यू पढ़ रहे हो। फसनु यस्सिरु, फसनु यस्सिरु, हा उल्टी पेश हो, हा उल्टी पेश हू, फसनु यस्सिरु, फसनु यस्सिरु, फसनु यस्सिरु। फसनु ये फिर यू कर रहे हो, क्या है? पढ़ो फासा, फसनु यस्सिरु, वाओ ज़बर शीन वश, वाव ज़बर शीन वश, शीन ज़बर मीम शम, शीन ज़बर मीम शम, वशम, वशम, सीन ज़ेर सी, सीन ज़ेर सी, वशमसी, वशमसी, जीम, नून ज़बर न, नून ज़बर ना, क़ाफ़ पे स्वाद क़ुस, क़ाफ़ पे स्वाद क़ुस, नक़ुस, नक़ुस, स्वाद पे सु, स्वाद पे सु, नक़ुस्सु, नक़ुस्सु, वाव ज़बर स्वाद वस, वाव ज़बर स्वाद वस, स्वाद खड़ी ज़बर स्वा, स्वाद खड़ी ज़बर स्वा, वस, वस, स्वा, स्वा, वस्वा, वस्वा, लाम ज़ेली, लाम ज़ेली, वस्वाली, वस्वाली, हाज़िर याही, हाज़िर याही, वस्वालिही, वस्वालिही। ये ठंडी पढ़ो। नून ज़बर ना, नून ज़बर न, वस्वालिहीन, वस्वालिहीन,
भाई ही नहीं होता والصالحين والصالحين فا زبر ضاد الفض فا زبر ضاد فض ضاد زبر ضاد ضاد زبر لام ضل ضاد زبر لام ضل ضاد زبر لام ضل فض فض ضل ضل نون زبر ألف نا نون زبر ألف نا فض فض ضلنا ضل बहुत मोटा पढ़ो दाल ना पढ़ो ضلنا पूरा इकट्ठा पढ़ो فضلنا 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 وزبر ضاد ود ود واو زبر ضاد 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 پیش دو ضاد پیش دو ود ود دو دو ود دو ود حا کری زبر حا حا کری زبر حا والضحى والضحى واو زبر طاوت واو زبر طاوت طا پیش و تو طا پیش و تو والتو والتو رازری رازری والتوری والتوري واو زبر طابت واو زبر طاوت طا زبر ياتي طا ये क्या زبر يا طي तई बारी क्यों कर दिया तोई طي أي والطي والطي رازري رازري والطير والطير همزة زبر طاء همزة زبر طاءت طا زبر طا طا زبر طا الطا طا الطا الطا لام زبر ألف لا لام زبر ألف لا الطلا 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 قاف بشكو قاف بشكو الطلاق الطلاق واو زبر ظاظ واو زبر ضاوت ظا زبر ألف ظا ضا زبر ألف ضا وظ وظ ظا ضا هذه मिलाया भी करो ना هذه والله والله را بشرو را پیش رو والظاهر والظاهر لام زیر ظالد لام زیر ظالد ضا کری زبر ضا ظا کری زبر ظا لذ لذ ضا ظا لذ ضا लो मोटा नहीं पढ़ रहे हो ضا ले वो لذ ضا सीटी नहीं आया लो ले वो لذ ضا لام زیر لی لام زیر لی لذ ضالی للظا वो मोटा नहीं पढ़ रहे हो फिर ضال जीम لذ ضالی للظالم میم زیر یا می ميم زين يا ميم للظالمين للظالمين نون زبرنا نون زبرنا للظالمين للظالمين سين بيش عين سر سين بيش عين سر عين زرعي عين زرعي سرعي سرعي را زبرتا وت را زبرتاوت سعرت سعرت يا بيجو يا بيجو واو زبر فاوف واو زبر فاوف يوف يوف فا زبر فا فا زبر فا يوفى يوفى حا بيش قاف حق حا بيش قاف حق قاف زبر تاقت قاف زبرتاقت حقت حقت حا زبر قاف حق حا زبر قاف حق قاف دو زبر قن قاف دو بيشكن قاف دو بيش كن قاف دو پیش کن حق حق را زبر کاف رق را زبر كاف رق کاف زبر که كاف زبر كا رق رق که كا رق که رق با زبر با با زبر با رق که با رق با
काफ ज़बर का काफ ज़बर का रक्कबक रक्कबक वाव ज़बर लाम वल वाव ज़बर लाम वल लाम ज़बर ला वल्ला वल्ला जो लाम से पहले अलीफ भाई को लगा के पढ़ना है उसका क्या करेंगे बच्चों? उसको मिला देंगे। गलत, वो अल का हमजा वो साइलेंट होता है, दरमियाने कलाम में हज़फ हो जाता है। जी भाई वल्ला वल्ला वल्लज़ी नून ज़बरना वल्लज़ीना ميم زين ميم ميم मीम ज़ेर मीम मीम ميم زبر ألف ما मीम ज़बर अलिफ मा ميم ما मीम मा ये नून और मीम पर शद हो तो हमजा पेश मीम हमजा पेश मीम मीम ज़बर मा ता दो ज़ेर तीन उम्मतिन फा ज़बर फा हमजा पेश मीम फा मीम पेश मु फा हा उल्टी पेश हु फा मीम पेश मु सीन ज़बर मीम सम मु सम मुसम मीम दो ज़बर मन मुसम्मन अभी इधर वक़फ़ करना बच्चों, ऐसा लफ्ज़ हो तो आमतौर पे दो ज़बर पर वक़फ़ करते हैं तो क्या पढ़ते हैं? एक ज़बर और साथ ألف इधर क्या करेंगे? इधर अलिफ नहीं ना लिखा हुआ, या साइलेंट होगी, इधर अलिफ पढ़ेंगे वक़फ़ करते हुए मुसम्मा। समझ गए? दो ज़बर जहाँ भी हो उसके साथ अलिफ अक्सर लिखा होता है, लेकिन अगर आगे ऐसे या हो ना साइलेंट, फिर अलिफ साथ नहीं लिखा होता, वक़फ़ करते हुए हम पढ़ते हैं। चलो भाई जीम ज़बर नून जन नून खड़ी ज़बर ना